बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक औरत आमल के पास पहुंचते ही बोली, पीर साहब मेरी बहू जादूगरनी है, मुझे उसके जादू का तोड़ चाहिए। आमल ने उसकी घबराहट देखते हुए उसे सबसे आगे बैठने का इशारा किया। वहाँ मौजूद बाकी औरतों ने भी पीछे हटकर उसे बैठने की जगह दी। आमल के इशारा करने पर उसने फिर से अपनी बात जारी की। बाबा जी, मेरी बहू ने मेरे सब घर वालों पर जादू कर दिया है। सब उसके गुण गाते हैं, उसके काले को भी सफ़ेद कहते हैं। अमल, क्या तुम पर भी उसने जादू कर दिया है? औरत, नहीं बाबा जी, सिर्फ मैं और मेरी बेटी हैं जिन पर उसके वार नाकाम हो जाते हैं, लेकिन वो हमें भी अपने काबू में करने की कोशिश करती रहती है। अमल, तफसील से बताओ ताकि कोई तोड़ ढूंढा जा सके। औरत अमल के करीब खिसकते हुए मज़ीद रिलैक्स होकर बैठ जाती है। बाबा जी, मेरे दो बेटे और एक बेटी है। शोर भी अल्हम्दुलिल्लाह याद है। बेटी शादीशुदा है। बेटी की शादी के बाद हम घर में टोटल 4 लोग थे। बड़ी खुशहाल ज़िंदगी थी, लेकिन फिर हमारे बुरे दिन शुरू हुए जो हम इस कलमोई को ब्याह लाए। ये बताते हुए उसने सर को झुकाकर दोनों हाथों से थाम लिया और सर को इधर उधर हिलाने लगी। पास बैठी औरत ने कंधे पर हाथ रखकर हौसला दिया तो उसने हिम्मत करके अपनी बात फिर से जारी की। क्या बताऊं बाबा जी, मैं तो कम शक्ल कमी कमीन मंगते गरीबों की बेटी को इसलिए ब्याह लाई थी कि नेकी की नेकी होगी और मेरी मान कर चलेगी, लेकिन इसने फिर से सर पीटना शुरू कर दिया। थोड़े तवक्कुफ के बाद बोली, शादी के तीसरे दिन ही बगैर कहे किचन में घुस आई कि मैं खाना बनाती हूँ। बहुत रोका, लेकिन ढीठ ने एक न मानी। उस दिन के बाद उसने मेरे किचन पर कब्जा जमा लिया। पता नहीं सारे खानदान को क्या गोल गोल कर पिलाने लगी है कि सब उसके दीवाने हो गए हैं। मेरे घुटनों में दर्द रहता है तो हमदर्दी की आड़ में उसने मुझे खाना बनाने से बिल्कुल मना कर दिया। वो किचन जिसे मैंने इतनी मेहनत से बनाया था, उसकी सारी तरतीब बदल डाली। चूल्हा फर्श से उठाकर शेल्फ पर चढ़ा दिया ताकि मैं चाह कर भी कुछ न पका सकूं। मिसरी को पता जो चल गया था कि मैं ज़्यादा देर खड़ी नहीं रह सकती। ये तो अच्छी बात है कि उसने बगैर कहे किचन संभाल लिया। पास बैठी औरत ने तबसरा किया, जिसे सुनकर उसे मजीद गुस्सा आ गया। खाक अच्छी बात। शुरू में मैं भी समझती थी कि अच्छी है, जिम्मेदार है, सब कुछ संभाल लिया। दरअसल मैं भी उसके शहर में आ गई थी। वो तो भला हो मेरी बेटी शमाइला का, जिसने मेरी आंखें खोल दी। एक दिन शमाइला अपने ससुराल वालों के साथ आई तो ये कलमोई उनके आगे पीछे उठते ही फिरे, हंस हंस के सबसे बातें करे। एक वक्त के खाने में ही डिशों के ढेर लगा दिए। पता नहीं क्या मिलाया उस खाने में कि सब लोग उंगलियां चाटते रह गए। मैं भी खुश कि चलो अच्छी मेहमान नवाजी हो गई, लेकिन शमाइला सारा वक्त मुंह बनाए बैठी रही। जब मैंने पूछा कि तुम्हें क्या हुआ है तो मुझे बाजू से पकड़कर कमरे में ले गई। उसने मुझे बताया कि ये कलमोई महक तो मेरे घर पर कब्जा करना चाहती है, मेरी जगह लेना चाहती है, हर काम अपने हाथ में लेकर अपनी इजारादारी कायम करना चाहती है। मुझे काम से रोक दिया ताकि मैं बिस्तर पर पड़ जाऊं, मेरी हड्डियां गल जाएं, मैं काहे जोगी ना रहूं। हाय हाय, मैं पागल तो ये सब कुछ समझ ही ना पाई थी। अपने शोर को काबू कर लिया। ये बात तो समझ आती है, लेकिन उसने तो मेरे छोटे बेटे
اور میرے شور کو بھی اپنی چالوں سے مجھ سے دور کر دیا۔ میرے چھوٹے کو باہر کے کھانوں کی عادت تھی، گھر پر کم ہی کھانا کھاتا تھا، ساری پاکٹ منی کھانے پینے پر اڑاتا تھا۔ جب سے یہ بس ذات آئی ہے، سارے پیس پاستے گھر پر ہی بنا دیتی ہے، وہ سامان لا دیتا ہے اور نیٹ سے ترکیبیں دیکھ دیکھ کر پتہ نہیں کیا گند بلا بناتی رہتی ہے جو میرے علاوہ سارے شوق سے کھاتے ہیں۔ چھوٹا جو پہلے امی امی کرتا تھا اب بابی بابی کرتا پھرتا ہے۔ دوسری عورت: ہائے ہائے ظالم، اچھا تو تمہارے شور کو کیسے قابو کر لیا، وہ تو بتاؤ۔ نہ پوچھو بہن، کچھ نہ پوچھو، اتنا خیال تو وہ اپنے شور کا نہیں رکھتی جتنا میرے شور کا رکھتی ہے۔ ساری چالیں ہیں اس کی، وہ گھر آ جائیں تو ابا جی پانی پی لیں، ابا جی شربت پی لیں، آگے پیچھے پھرتی ہے۔ وہ معدے کے مریض ہیں تو ہر سالن میں نمک مرچ ڈالنے سے پہلے ہی ابا جی کے لیے سالن علیحدہ کر لیتی ہے۔ لو جی ابا جی اتنے میں ہی لٹو ہوئے پھرتے ہیں۔ قسم خدا کی دل خون کے آنسو روتا ہے میرا۔ اس نے باقاعدہ رونا شروع کر دیا۔ حامل خاموش ہو جاؤ، صبر کرو، تمہاری بہو کا جادو بہت طاقتور ہے۔ یہ ساری تو وہ چالیں ہیں جو ہم عورتوں کو سسرال والوں کو قابو کرنے کے لیے بتاتے ہیں، لیکن وہ کہتی ہیں یہ سب مشکل ہے، ہمیں کوئی تویز دے دیں۔ بابا جی کرم کریں، کوئی راستہ نکالیں، مجھے میرا گھر اور میرے گھر والے واپس چاہیے۔ یہ جو امی جی کر کے میرے اوپر بھی جادو کرنا چاہتی ہے، مجھے اس کی چالوں سے بچا لیں۔ چائے بنا کر میرے کمرے میں گھساتی ہے کہ گٹھے بیٹھ کر چائے پینی ہے۔ مجھے باتوں میں لگا کر ایک آدھ تویز تو مجھے پلا ہی جاتی ہوگی۔ ہائے مجھے بچا لیں، جتنے پیسے آپ کہیں گے میں دوں گی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے بڑی رازداری سے 5,000 کے 4 نوٹ زمین پر رکھ کر حامل کی طرف کھسکا دیے۔ حامل نے اپنا لکڑی کا بسیدہ سا ڈبہ کھولا اور 5 پڑیوں میں کوئی سفید پاؤڈر سا بھرا اور سب پڑیوں پر باری باری پھونک مار کر عورت کو پکڑا دیں۔ عورت نے 5 پڑیاں تیزی سے اپنے دوپٹے میں لپیٹ لیں۔ حامل: ہر جمعرات کی رات کو جب تمہاری بہو انڈیا بنا لے تو ایک پوڑی اس میں ڈال دینا، انشاءاللہ 3 جمعراتوں کے بعد ہی اثر ہونا شروع ہو جائے گا۔ عورت بابا جی کو دعائیں دیتی ہوئی پوڑیاں پکڑ کر جلدی سے وہاں سے نکلی، کیونکہ اس دن بھی جمعرات کا دن تھا اور وہ پوڑیوں کو آج سے ہی آزمانا چاہتی تھی، جن میں کسی میں نمک، کسی میں پسی ہوئی چینی اور کسی میں میٹھا سوڈا بھرا ہوا تھا۔ برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔